आई जी डॉक्टर उस्मान अनवर साहब उन्हों की एक काविश और उनकी जद्दोजहद से थानों को रोल मॉडल में बदला गया, थानों को लग्जरी थाने बनाए गए। एक इस तरह नहीं होना चाहिए। पोस्टिंग जो है, जिनका हकदार है, हकदार को एक उसका हक मिलना चाहिए। कोई इंस्पेक्टर है, उनको एसएचओ लगाना चाहिए, ना कि यहाँ पे सब इंस्पेक्टर, एक सब इंस्पेक्टर जनरल ड्यूटी कर रहा होता है और एक सब इंस्पेक्टर एसएचओ रैंक पे होता है। लाहौर के 84 थानों में 50 सब इंस्पेक्टर हैं, 50 सब इंस्पेक्टर जो एसएचओ रैंक पे मौजूद हैं, और जो इंस्पेक्टर है जिनको वो तकरीबन 34 थानों में इंस्पेक्टर मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं डेली अल जज़ीरा और मैं हूं ज़ियारत खान महमद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे पंजाब पुलिस के हवाले से। पंजाब पुलिस के हवाले से मैं बात करूं तो हमारे आईजी डॉक्टर उस्मान अनवर साहब, उन्हों की एक काविश और उनकी जद्दोजहद से थानों को रोल मॉडल में बदला गया, थानों को लग्जरी थाने बनाए गए। एक 5 स्टार होटल से कम नहीं रेनोवेशन की गई। इसके साथ आईजी साहब ने मेरिट पर तरक्कियां दी, कांस्टेबल को तरक्कियां दी, हेड कांस्टेबल को तरक्कियां दी, एएसआई को तरक्कियां दी, सब इंस्पेक्टर को तरक्कियां दी गई। ठीक है, और इसके साथ बहुत से काम पुलिस डिपार्टमेंट में बहुत से दुरुस्त किए। अब जैसे रेनोवेशन हुई थानों की, थानों को खूबसूरत बनाया गया। इसके साथ आईजी साहब को ये भी चाहिए कि पूरे पंजाब के जितनी भी पोस्टिंग्स हैं, पीएसपी के ऑफिसर जो है वो तो मेरिट पर हर जगह उनकी ट्रांसफ़र होती है और वो पीएसपी अपने अपने रैंक पे काम कर रहे होते हैं। इसके नीचे जब आते हैं एएसआई, सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं मेरिट पर ड्यूटीज़ की, मेरिट पर ड्यूटीज़ की अगर मैं बात करूं, लाहौर के 84 थाने और 34 चौकियाँ, ठीक है। लाहौर के 84 थानों में 50 सब इंस्पेक्टर और 34 इंस्पेक्टर मौजूद हैं जो एसएचओ है, जिनको स्टेशन हाउस ऑफिसर कहा जाता है, ठीक है, एसएचओ। तो एसएचओ का रैंक जो जिनमें 84 थानों में 50 थानों में सब इंस्पेक्टर तैनात है और 34 थानों में इंस्पेक्टर तैनात है। हत्ता के ये मेरिट जो होता है, मेरिट ये कहता है कि जो इंस्पेक्टर हों, इंस्पेक्टर को एसएचओ रैंक पे लगाना चाहिए, क्योंकि वो सीनियर पुलिस ऑफिसर होते हैं, उनके तजर्बात दूसरों से मुख्तलिफ होते हैं। और हमारे बदकिस्मती से यहाँ पे मेरिट नहीं, यहाँ पे सिफारशी निज़ाम बहुत ज़्यादा है। तो मेरा एक मशवरा है और अपील है आईजी साहब से कि मेरिट पर जो है ना पोस्टिंग की जाए, तो इससे काफ़ी हद तक जराइम पे कंट्रोल भी किया जा सकेगा। जैसे कि अभी देखें कि 60% सब इंस्पेक्टर, 60% लाहौर में, लाहौर एक कैपिटल सिटी है, लाहौर कैपिटल सिटी है। यहाँ पे आईजी पंजाब का ऑफिस लाहौर में है, सीपीओ साहब का ऑफिस लाहौर में है, पंजाब सेक्रेटेरिएट लाहौर में है, पंजाब असम्बली लाहौर में है, गवर्नर हाउस लाहौर में है। और यहाँ लाहौर एक कैपिटल सिटी है, तो लाहौर जैसे शहर में मेरिट पर पोस्टिंग ना हो तो लम्हा फिक्रिया है। यहाँ पे सब इंस्पेक्टर, एक सब इंस्पेक्टर जनरल ड्यूटी कर रहा होता है और एक सब इंस्पेक्टर एसएचओ रैंक पे होता है। इसकी वजूहात क्या है? इसकी वजूहात ये है कि एक सिफारशी निज़ाम है और एक ऐसा निज़ाम है, या तो सिफारिश आला ऑफिसर जो होते हैं उनकी सिफारिश होती है कि फ़लाँ सब इंस्पेक्टर जो है उनको अपना एसएचओ लगाया जाए, या कोई सियासतदान होते हैं जो कहते हैं कि भाई मेरे इलाके में फ़लाँ बंदा के साथ मेरे अच्छे रिलेशन है, ठीक है, सब इंस्पेक्टर है, उसको एसएचओ लगा दिया जाए। सिफारशी कल्चर हमारा है, जो सिफारशी कल्चर है हमारा यहाँ का, वो ख़त्म किया जाए। यहाँ पे इंस्पेक्टर अगर थानों में एसएचओज होंगे, ठीक है, सीनियर ऑफिसर होंगे, और इसके साथ या ये जूनियर की रहनुमाई भी अच्छी होगी और साथ में जराइम में भी जो है काफ़ी हद तक इसको कंट्रोल किया जा सकेगा। ये बदकिस्मती से मैं दोबारा बता चलूँ, लाहौर के 84 थानों में 50 सब इंस्पेक्टर हैं, 50 सब इंस्पेक्टर जो एसएचओ रैंक पे मौजूद हैं,
اور جو انسپیکٹر ہے جن کو وہ تقریباً 34 تھانوں میں انسپیکٹر موجود ہے، حتیٰ کہ چاہیے یہ تھا کہ تمام تھانوں میں انسپیکٹر رینک کے جو بندے ہیں ان کو ایس ایچ او تعینات کرنا چاہیے تھا۔ ابھی دیکھیں ناظرین کہ جیسے آپ لوگ تھانوں میں جاتے ہوں گے، آپ دیکھتے ہوں گے ایک سب انسپیکٹر ایس ایچ او کی سیٹ پہ بیٹھا ہے، وہ ایس ایچ او ہے، اور 3 سے 4 جو ہے وہ بیٹ الگ الگ بیٹ کر رہے ہوتے ہیں، وہ سب انسپیکٹر ہوتے ہیں۔ تو وہ وہی رینک، اور صرف اس کو ایس ایچ او کا وہ دے دیا، ایک اضافیہ چارج دے دیا گیا، ٹھیک ہے، تو وہ ایک ایس ایچ او ہے۔ اور کافی جو انسپیکٹر ہیں وہ پولیس لائن میں، یہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ پوسٹنگ جو ہے جن کا حقدار ہے، حقدار کو ایک اس کا حق ملنا چاہیے، کوئی انسپیکٹر ہے ان کو ایس ایچ او لگانا چاہیے، نہ کہ کسی کی سفارش پہ سب انسپیکٹر کو ایس ایچ او لگایا جائے۔ اور اسی طرح انچارج انویسٹیگیشن کو بھی انسپیکٹر ہونا چاہیے، انسپیکٹر رینک والا بندہ ہی انچارج انویسٹیگیشن لگے۔ ایسے نہ ہو، ہمارے متعدد کافی زیادہ تھانے لاہور کے تھانے ہیں، پنجاب بھر کے ہیں، لیکن میں صرف لاہور کی بات کروں گا۔ لاہور میں کافی ایسے تھانے ہیں جہاں پہ انچارج انویسٹیگیشن سب انسپیکٹر تعینات ہے، اس کے نیچے بھی سب انسپیکٹر ہوتے ہیں، اور وہ ایک ہوتا ہے، وہ لاڈلا ہوتا ہے، اس کو انچارج انویسٹیگیشن بنا دیتے ہیں۔ اسی طرح کوئی لاڈلا ہوتا ہے پولیس میں، اس کو سب انسپیکٹر کو ایس ایچ او تعینات کر دیا جاتا ہے۔ تو اس پہ یہ ایک لمحہ فکری ہے، آئی جی صاحب کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو ہمارے انسپیکٹر ہیں، انسپیکٹروں کو ایس ایچ اوز تعینات کرنا چاہیے، انسپیکٹروں کو انچارج انویسٹیگیشن تعینات کرنا چاہیے۔ یہ ان کا حق ہے، جو ان کو حق سے محروم کیا جا رہا ہے۔ وہ سینئرز ہیں، سینئرز کے تجربہ ہے، اور ایک تجربہ کار لوگ ہیں، ان کو چاہیے کہ انسپیکٹر لیول کا کوئی بندہ اگر ایس ایچ او ہوگا تو وہ جونیئر کافی حد تک ان سے کچھ سیکھ سکیں گے، کافی حد تک کرائم کو کنٹرول کر سکیں گے۔ اور ہم صرف یہی ہے کہ ہم ایک مشورہ ہی دے سکتے ہیں، آئی جی صاحب سے ایک اپیل کر سکتے ہیں کہ انسپیکٹرز کو ایک ایس ایچ او تعینات ہونا چاہیے، نہ کہ اس کو پولیس لائن میں شفٹ کیا جائے۔ انسپیکٹر نے تو ایس ایچ او ہی کی یا انچارج انویسٹیگیشن کی ہی وہ کرنی ہے، ڈیوٹی کرنی ہے، نہیں تو وہ پولیس لائن میں ہوگا، اس نے کوئی ڈی ایس پی تو نہیں لگ جانا، یا کوئی اور ایسے رینک پہ نہیں جانا۔ کافی ہمارے انسپیکٹر حضرات ایسے ہیں کہ جو پولیس لائن میں ہیں، اور پولیس لائن میں اپنا جو ہے نا ڈیوٹیاں ادا کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ یہ سراسر ظلم ہے۔ تو اس چیز پہ خدا را آئی جی صاحب سوچیں، اور ہم سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ میرٹ کو خاطر لایا جائے، اس سے بہت سے کرائم کنٹرول ہو جائیں گے۔ اور جتنی آپ نے تھانوں کو خوبصورت بنایا، انسپیکٹر رینک کے جو بھی افیسر، جو بھی ایس ایچ او آئیں گے، اس خوبصورتی میں ایک اضافہ کریں گے، یہ خوبصورتی میں ایک اضافہ کریں گے۔ ابھی جو سب انسپیکٹر رینک کا بندہ ہے، وہ لاڈلا جب ایس ایچ او لگتا ہے تو عوام سے بدتمیزی بھی کرتا ہے۔ تو جب بدتمیزی ایک ایس ایچ او رینک کا بندہ تھانے میں بدتمیزی کرتا ہے، نیچے بتایا تھا آٹومیٹک جو ہے نا، وہی جو آفیسر کا رویہ ہوتا ہے وہ نیچے تک وہی رویہ استعمال ہوتا ہے۔ تو خدا را اس پہ آپ غور کریں، اور ہماری تو ناقصی رائے تھی جو ہم نے ایک آپ کے سامنے رکھی۔ بقایا آپ نے ماشاءاللہ ایک اچھا کام کر رہے ہیں، ہم آپ کے اس کام کو خراج تسلیم پیش کرتے ہیں۔ انسپیکٹر رینک کا آفیسر جب ایس ایچ او تعینات ہوگا تو رشوت کلچر میں بھی خاتمہ ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ جرائم پہ بھی خاطر کمی آئے گی، اور لوگوں کو انصاف بھی فراہم ہوگا۔ اور ہماری اور عوامی اپیل ہے آئی جی صاحب سے کہ میرٹ پر اگر تعیناتی کی جائے، ایس ایچ اوز انسپیکٹر رینک کے افیسر ایس ایچ اوز تعینات کیے جائیں تو خاطر کرائم میں کمی آ سکتی ہے۔ اسی کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت، اور آپ دیکھتے رہیں ڈیلی الجزیرہ۔